आप सुन रहे हैं मंजूमन चैनल की पेशकश। आप सुन रहे हैं मंजूमन चैनल की पेशकश। कोई पता नहीं यार, तुम्हारे घर में कुरान की एक आयत लिख के लटका दो, टांग दो, नूर ही नूर होता है। इनके सीनों में 6666 कुरान की आयत करीमा है। एक मामूली कपड़ा कुरान पे लग जाए, जुज़दान बन जाए, तुम चूमते हो। इनके सीने में कुरान है यार। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तवज्जो है, सुभान अल्लाह, समझ रहे हैं सब लोग? आका फरमाते हैं अगर कोई आलिम, ये वो उलमा, अगर कोई आलिम किसी बस्ती के कब्रिस्तान से गुजर जाए, सुभान अल्लाह, क्या कर जाए बोलो? अच्छा समझ में आ रही है? जोश में हो और होश में भी पूरे हो, सुनना चाह रहे हो तो फिर हाथ उठाओ, देखो कौन कौन सुनना नहीं चाहता है। अरे बड़े होश में हो तुम। सगड़ी के लोग होश में भी ऐसे ही रहते हैं। ये दोनों तीनों शोरा वो हैं जिनको मैं खुद पसंद करता हूँ, वाकई दिल से पसंद करता हूँ, बहुत प्यारा पढ़ते हैं। आमला के लाल बयान फरमाते अगर कोई आलिम किसी बस्ती के कब्रिस्तान से गुजर जाए, कुछ दुआ ना करे, पढ़े नहीं, खाली गुजर जाए, आका फरमाते हैं उस कब्रिस्तान के मुर्दों से अल्लाह ताला 40 दिन के लिए अजाब उठा लेता है। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने सरकार मुजाहिदे मिल्लत। 40 दिन के लिए कमेटी वालों को मुबारकबाद दो। कितने उलमा को उठाया, खाना खिलाया, बुलाया, और कौन कौन सी गली से आ रहे हैं, और तुम फिर इन्हें नजराना दोगे, फिर कौन कौन सी गली से जाएंगे। हाँ समझे? इमाम वो होता है जो नबी के मुसल्ले पे आए। कितना ही बड़ा सैयद हो, कितना ही बड़ा आलिम हो, कितना ही बड़ा मुफ्ती हो, अगर वली भी हो और इमाम के पीछे नमाज पढ़े तो इमाम अल्लाह अकबर कहेंगे तो जब भी वो अल्लाह अकबर कह करके रुकू में जाएंगे। अगर वो पहले चले जाएं कि मैं तो मुफ्ती हूँ, आलिम हूँ, वली हूँ, यूं हूँ, तू, अगर वो पहले चला गया तो इमाम से पहले जाने वाला उसका ना तो रुकू कबूल है ना सजदा कबूल है। इमाम का ये मर्तबा है। सुभान अल्लाह। और सुनो एक बात, अगर कोई अल्लाह का बंदा इमाम से लड़ते लड़ते दुनिया से चला जाए, इमाम से नफरत दिल में करता हुआ दुनिया से चला जाए, तो वो होता जिसकी नमाज जनाजा पढ़ने का हुक्म नहीं है। बड़ी बात है, नमाज जनाजा पढ़ने का हुक्म नहीं है। अल्लाह अल्लाह बात निकल आई तो सुनो, आका फरमाते हैं ला यस्तखिफ़ु बिहक़्क़िहिम इल्ला मुनाफ़िक़ुन बयीनुन निफ़ाक़। जब मैं ये हदीस पढ़ा रहा था ना तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। नबी ने फरमाया अगर कोई इमामों की, कोई आलिमों को उनकी बुराई करता, हकीर समझता, कमतर समझता, तो वो खुला हुआ मुनाफिक है। मेरी बात हो तो गलत हो सकती है, तुम्हारी हो गलत हो सकती है, मगर आमना के लाल की गलत नहीं हो सकती। नबी फरमाते वो खुला हुआ मुनाफिक, नबी ने मोहर लगा दी, खुला हुआ मुनाफिक। अब जरा कुरान से पूछो, कुरान तू बता मुनाफिक की सजा क्या? तो कुरान कहता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इल्लल मुनाफिकीन फिद्दरकिल अस्फली मिनन नार। मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे नीचे वाले तबके में रहेंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं उस तख्ते का नाम, जो नीचे वाला तबका है, उसका नाम हाविया। कुछ लोग अपनी बेटी का ही नाम हाविया रख देते, सोचते ही समझते नहीं क्या नाम रखना। मुजरिमीन,
मुशरिकी, काफिरी, जुम्मन। इतवार के दिन पैदा हुआ तो इतवारी, पीर के दिन पीर, मंगल के दिन मंगला, बुध के दिन बुद्धा, जुमरात को जुमराती, शुभरात को शुभराती। और जुमे के दिन पैदा हुआ जुम्मा और हज करके आया तो हाजी जुम्मा। अगर कोई हज करा हुआ हो और जुम्मा हो तो माफ करना। अगर नाम रखो तो ऐसे नाम रखो जैसे सहाबा के थे। नबी का नाम रखो। जब बच्चा अगर हो, जब बच्चा पैदा तो उसका नाम मोहम्मद रखो। 3 दिन तक मोहम्मद रखो, 7 दिन तक मोहम्मद रखो, उसके बाद मोहम्मद के आगे कुछ और बढ़ा दो। काला पैदा हुआ तो कलुआ, गोरा पैदा हुआ तो भूरा, ये नाम है। अल्लाह अल्लाह जरा गौर करो, प्यारे तवज्जो करो। मैं बात ये बता रहा था, नबी फरमाते हैं, ओ लोगों तुमने नबी को नहीं देखा, आका को नहीं देखा। अगर नबी को देख लेते, बोलो हाथ चूमते या नहीं चूमते? नबी को देख लेते। आज हम इतनी नस्लों के बाद लोग हमें आले रसूल कहते हैं, इतनी नस्लों के बाद तब भी बड़े बड़े शायर ये लोग, तुम लोग हाथ चूम रहे हो, इतनी तारीफें कर रहे हो। अगर इमाम हुसैन आ जाते तो क्या होता, नबी आ जाते तो क्या होता? मगर सुनो प्यारे, हाथ चूमना तो नहीं मिला, नहीं मिला, नहीं मिला, मगर नबी की हदीस सुनते चले जाओ। नबी फरमाते हैं, अगर किसी ने आलिम से मुसाफा किया तो मुझसे मुसाफा कर लिया। अल्लाह। अल्लाह ताला और सीने में इनके जोर बयानी और आवाज में खुशनूदी अता फरमाए। अस्सौतुल जहवरी इनको अल्लाह अता फरमाए। सारे शोरा को समझ में आ रही मुसाफिर, मगर कहां देख के मुंह टेढ़ा कर लेता। बस जैसे मैं आया तो मेरे हाथ चूमते चूमते नाक लगा दोगे, कोई और पीर साहब आ जाए तो उनके हाथ चूमते चूमते नाक लगा दोगे। मगर मालूम है, एक बात बताऊं, दुआएं आते कितने लोगों ने कहा सैयद साहब दुआ करना, पीर साहब दुआ करना, हुजूर मियां दुआ, अपने अपने अंदाज में साहब दुआ करना, सरकार दुआ करना। तुम चाहते हो कि तुम्हारी दुआएं कबूल हो जाए? बोलो चाहते हो नहीं चाहते हो? अरे यार फ्री में तो चाय लो। बोलो चाहते हो? जो जो चाहता अल्हम्दुलिल्लाह बोलो, जो नहीं चाहता वो अल्हम्दुलिल्लाह बोलो। अच्छा खैर समझ में आ रहा, मैं सोच रहा था शायद सब चाहते हैं। तुम चाहते हो तुम्हारी दुआएं कबूल हो जाए? अरे भाई यही तो, तुम मेरे हाथ चूम रहे हो, लोगों को चूम रहे हो, मज़ारों पे जाते हो, अल्लाह के वलियों की बारगाह में जाते हो, मुजाहिदे मिल्लत में जाते हो, कितनी जगह पर जाते हो, मगर याद रखना मज़ार शरीफ पर जाना चाहिए, जाओ जाओ जाओ, मगर मर्दों का जाना जायज है, औरतों का जाना जायज नहीं। औरतों का जाना जायज नहीं, मगर प्यारे दुआएं करते हो, दुआएं कबूल हो या ना हो? बोलो क्या हर वक्त रिजल्ट मिल रहा है? एक एक साल से दुआ मांग रहे, कबूल नहीं हुई। बोलो है कि नहीं? अगर दुआ कबूल होती होती फौरन तो अब तक पड़ोसी पड़ोसी को मरवा चुका होता। जरा सी लड़ाई हुई, हाथ में अल्लाह उठा ले, उठ गया, 2-4 आदमी दुनिया खत्म कर डालते। समझ में आया? कितने लोग हैं ऐसे, मगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी दुआएं कबूल हो जाए। एक पीर ऐसा बताऊं, एक बारगाह ऐसी बताऊं, एक जगह ऐसी बताऊं जहां तुम्हारी 100 के 100% दुआ कबूल हो। सुनना चाह रहा? चलोगे उस जगह का पता बताऊं? इकराम भाई सुन रहे हो? पता बताऊं, एड्रेस बताऊं? बोलो एड्रेस बताऊं, सुनना चाह रहे हो? वो बारगाह जहां पर दुआ 100 के 100% कबूल। अगर ना हो तो मेरा दामन पकड़ लेना। जब दावा कर रहा हूं तो दलील भी ऐसी दूंगा तुम्हारे चेहरे मुस्कुरा जाएंगे। दलील भी ऐसी। वो कौन सी बारगाह जहां पर 100 के 100% दुआ कबूल? सगड़ी के गयूर मुसलमानों सुन लो,
وہاں پر ضرور چلے جانا, دعا ایک مرتبہ ضرور کرا لینا. اور مزاروں پہ عورتوں کا جانا جائز نہیں. جو بارگاہ میں بتا رہا ہوں اس میں عورتوں کا جانا بھی جائز ہے. اب تو عورتیں بڑی خوش ہو رہی ہوں گی, کہہ رہی ہوں گی اب تو کل سے ہی گاڑی جوڑ لو. عورتوں کا بھی جانا جائز. سن لو کون سی بارگاہ, علماء بھی سن لیں, ائمہ بھی سن لیں. اپنی مسجدوں میں اس جگہ کا ایڈریس بتا دینا, پتہ بتا دینا. لکھنے والوں لکھ لو, روڈ پہ کھڑے ہونے والوں موبائل میں کیچ کر لو, بھر لو, ساری چیزیں یاد کر لو. وہ کون سی جگہ جہاں پر 100 کے 100% دعا قبول ہوتی ہے. سنو میں پتہ بتا رہا ہوں, ایڈریس بتا رہا ہوں. وہ جگہ کوئی اور نہیں ہے, کہیں یہاں سے دور نہیں ہے, جہاں پر دعا قبول ہوتی ہے. وہ بارگاہ تمہاری ماں اور تمہارے باپ ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت فیضان سرکار مجاہد ملت, صدائے حبیب کانفرنس. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ بارگاہ کون سی ہے بولو؟ اب دعویٰ کر دے تو دلیل بھی تو سنتے جاؤ. وہ بارگاہ ماں باپ کی خدمت کر لو. او سگڑی کے غیور مسلمانوں, جب تم نے میرے ہاتھ چھوئے تو میرا دل آ گیا. میں چاہتا ہوں تمہیں ایسی جگہ پہنچا دوں جہاں تم خالی ہاتھ واپس نہ آؤ. وہ بارگاہ تمہاری ماں اور تمہارے باپ, ماں باپ کو راضی کر لو. جب تمہارے ماں باپ اگر راضی ہو گئے, ماں باپ نے لڑکھڑاتے ہوئے ہاتھوں سے دعا کر دی, ہاتھ اٹھا کر کے دعا کر دی, تو ماں باپ کی دعا رد نہیں ہو سکتی. یہ میں نہیں کہتا, یہ آمنہ کے لال کہتے ہیں, یہ وہ نبی کہتے ہیں جس نبی نے کہا جنت ہے تم نے دیکھی نہیں لیکن مان لیا. جس نبی نے کہا فرشتے ہیں تم نے دیکھے نہیں لیکن مان لیا. جس نبی نے کہا خدا ایک ہے تم نے مان لیا. نبی نے کہا یہ حلال ہے یہ حرام ہے تم نے مان لیا. وہی نبی فرماتے ہیں, حدیث سنو, نبی فرماتے ہیں دعاء الوالدین الاولادہما کدعاء النبی الامتی. نبی فرماتے ہیں ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں ایسی ہوتی ہے جیسے مجھ محمد کی دعا میری امت کے حق میں ہوتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تمہاری دعا ایسی ہے جیسے مجاہد ملت کی طرح ہو. بولو, کسی کی دعا ایسی ہے جو اعلی حضرت کی طرح ہو, کسی کی دعا ایسی ہے جو غریب نواز مخدوم سمنا کی طرح ہو, کسی کی دعا ایسی ہے جو وارث پاک صابر پاک کی طرح ہو, کسی کی دعا ایسی ہے جو حضرت نظام الدین بابا فرید الدین کی طرح ہو, کسی کی دعا ایسی ہے جو غوث پاک جنید بغدادی سری سکھتی کی طرح ہو. نہیں. اور ماں باپ کی دعا ایسی ہے جیسے نبی کی دعا. نبی فرماتے دعاء الوالدین ان اولادہما کا دعاء النبی ان امتہ. آقا فرماتے ہیں میری ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں ایسی ہوتی ہے جیسے میری دعا میری امت کے حق میں. بولو, نبی کی دعا رد ہو سکتی ہے؟ جلسہ کرایا, بڑے پیار سے کرایا. جلسے اگر تم 100 کرا لو, مجھ جیسے ہزاروں مولانا کو بلا لو, میں بیچارہ اکیلا کیا کروں, 1000 کی بات کر رہا ہوں, بات کانٹے کی کہہ کے جاؤں اور حق کہہ کے جاتا ہوں. تم جلسے کتنے کرا لو اور مجھ جیسے 1000 مولانا کو اگر بلا لو, چاہے وہ نوجوانوں کمیٹی والے مولانا یا تم ہو, اگر تمہارے ماں باپ تم سے ناراض ہیں, اگر ماں باپ کو تکلیف دیتے ہو, اگر ماں باپ کو ناراض رکھتے ہو تو تمہارا جلسہ بھی قبول نہیں ہوگا, میرے ہاتھ چومنا بھی قبول نہیں ہو سکتا. بہت خوب, سبحان اللہ. اس لیے تمہیں اندھیرے میں نہیں رکھوں گا, جو بات حق ہے وہ بول کے جاؤں گا. سمجھ میں آ رہی بات؟
जलसा कराओ, माँ बाप राजी हो। अब अगर मेरे हाथ चूमो, इन उलमा के हाथ चूमो, तो ये हाथ चूमना खुशबू देगा और जलसे में नारा लगाना खुशबू देगा। बोले चाहते हो नहीं चाहते हो? अल्लाह अल्लाह, मुझे याद आने लगी एक बात, अगर इजाजत है तो कह दूं। सुनना चाह रहे हो? बोलो। नबी फरमाते हैं 3 किस्म के लोग ऐसे हैं, 3 किस्म के लोग मेरी उम्मत में ऐसे हैं जिनके जलसे कबूल नहीं होते, जिनके नारे भी कबूल नहीं, जिनकी तकरीर भी नहीं, नात भी नहीं, जिनकी नमाजें भी कबूल नहीं, रोजे भी कबूल नहीं, ज़कात भी कबूल नहीं, हज भी कबूल नहीं। नबी फरमाते 3 तरह के लोग ऐसे जिनकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। ये शाहनवाज हसन साहब यहाँ मौजूद हैं, शाकार तरन्नुम गुलफाम रज़ा हसानी मौजूद हैं, बुलबुल पास्टा भी यहाँ मौजूद हैं। लेकिन सुनो जरा गौर करो, नबी फरमाते सलासा, आका फरमाते सलासा, कितने बोलो? नबी फरमाते 3 किस्म के लोग ऐसे जिनकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं, जिनकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। कौन है वो? तुमने देखे कभी? मैं बताऊं, इजाजत हो तो खोलूं? सुनना चाह रहा? बोलो। सुनना चाह रहा ना? खोलूं? नबी फरमाते नंबर 1, याद करके ले जाना एक एक बात, इन अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता फरमाए, इन कमेटी वाले नौजवानों को। बात करने से इन्होंने दिल जीत लिया था। नबी फरमाते नंबर 1, अला कुल वालिदै, जिसके माँ बाप जिससे नाराज हैं उसकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं, कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। मेरे नबी बैठे हुए थे, सहाबा बैठे हुए थे, आका बयान फरमा रहा है, सहाबा भी सामने, नबी बयान फरमा रहा है, बराबर से खातून निकल गई। कौन निकल गई? बोलो। एक औरत, मगर वो औरत कैसी थी? चादर ओढ़े हुई थी, उनकी चादर पे पेमत तो दिखाई दे रहे थे मगर जिस्म दिखाई नहीं दे रहा। अपने घर जाके पैगाम दे देना, या बहनें कहीं आड़ से सुनती हो तो सुन लेना, 100 रुपए की चादर में कल की बहन अपना जिस्म छुपा लिया करती थी, और आज 500 रुपए के कपड़ों में, 5000 के कपड़ों में अपना जिस्म नहीं छुपा पाती। पेमत दिखाई देता था, पेमत। तुम देख लेना अपने यहाँ भी, देख, अभी बताऊंगा मैं, अभी तो आऊंगा तकरीर पे। अल्लाह अल्लाह नबी फरमाते, नबी बयान फरमा रहे थे, सहाबा बैठे हुए थे, खातून निकल गई। जैसे ही औरत गई निकल के, सहाबा नहीं पहचान पाए, नबी ने पहचान लिया। आमना के लाल उस खातून को देख करके खड़े हो गए। क्या हो गया? बोलो। और जैसे ही खड़े हुए, अब सहाबा भी खड़े हो गए। बोलो, नबी खड़े नहीं होंगे क्या? अब जब नबी खड़े हुए तो सहाबा भी खड़े हो गए, मगर दिल ही दिल में पूछ रहे हैं, सोच रहे हैं, या अल्लाह, ये औरत कौन है, ये खातून कौन है जिसकी वजह से आमना के लाल खड़े हो गए? पूरी कायनात को नबी के सदक़े में पैदा किया गया, मगर ये कौन खातून है जिसको देख करके आमना के लाल खड़े हो जाते हैं? अल्लाह अल्लाह, दिल ही दिल में सहाबा सोच रहे थे, कितनी नेक खातून होगी, कितनी प्यारी खातून होगी, कितने मर्तबे वाली खातून होगी, जिसके लिए कायनात का दूल्हा खड़ा हो जाए, जिसके लिए सही इमामुल अंबिया खड़ा हो जाए, सैयदुल अंबिया खड़ा हो जाए, आमना का लाल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खड़ा हो जाए। अल्लाह अल्लाह, मेरे नबी खड़े थे, वो सहाबा भी खड़े थे, मगर वो खातून उधर से निकलती हुई उधर को जब गुजर जाती है, घूमती हुई मेरे नबी की बारगाह में आ गई। जैसे ही नबी के पास आई, मेरे नबी ने अपनी चादर को लिया और लेने के बाद वो चादर बिछा दी। अल्लाह अल्लाह, वो खातून मेरे नबी की चादर पे खड़ी हो गई।
سبحان اللہ سبحان اللہ. اور جیسے ہی وہ چادر پہ کھڑی ہوئی، کون سی چادر؟ جس کو صحابہ چومتے تھے اور دعائیں کرتے تھے، جس چادر کو پکڑ پکڑ کے وہ چادر بچھا دی گئی، خاتون کھڑی ہو گئی. صحابہ دل میں سوچنے لگے کون ہے یہ جو نبی کی چادر پہ کھڑی ہو گئی؟ کون؟ کتنے اونچے مرتبے والی نبی جن کے لیے کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر میرے نبی بھی کھڑے رہے، خاتون کھڑی رہی. تھوڑی دیر کے بعد وہ خاتون چلی گئی. میرے نبی 2-4 قدم آگے بڑھ کے ان کو وہاں تک کر کے آ جاتے ہیں. اللہ اللہ، اب ادھر تقریر ہو رہی تھی، نبی تقریر فرما رہے تھے. صحابہ دل میں کہہ رہے تھے آج نبی سے پوچھیں گے، زمین بنی تو آپ کے لیے، آسمان بنا تو آپ کے صدقے میں، کائنات کا ذرہ ذرہ آپ کے صدقے میں بنا، مگر یہ خاتون کون ہے، یہ عورت کون ہے جس کے لیے نبیوں کا امام کھڑا ہو گیا؟ آقا یہ عورت کون ہے جس کے لیے آپ کھڑے ہو جاتے ہیں؟ اللہ اللہ، میرے نبی کا بیان جب ختم ہوتا ہے، صحابہ نے ہاتھوں کو چوما اور چومنے کے بعد سر پہ جب ہاتھ رکھ گئے، کہا آقا ہم کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، ہم آج آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا ارے کیا پوچھنا چاہتے ہو، کیا سوال کرنا چاہتے ہو؟ بولو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ تو جب اتنا کا کام پوچھنا چاہتے ہیں، میرے نبی نے کہا بولو. تو وہ کہنے لگے آقا یہ خاتون کون ہے جس کے لیے آپ کھڑے ہو گئے؟ کائنات آپ کے لیے بنی ہے مگر آپ اس کے لیے کھڑے ہو گئے، یہ کون خاتون ہے؟ سگڑی کے غیور مسلمانوں، یہاں کے رہنے والوں، میرے نبی کی زندگی دیکھو، نبی کی سیرت دیکھو، نبی کی حیات دیکھو، میرے نبی کی زندگی کے ایک لمحہ دیکھو، آمنہ کے لال کا طریقہ دیکھو، عمل دیکھو. جس خاتون کے لیے نبی کھڑے ہو گئے، جس عورت کے لیے نبی کھڑے ہو گئے، وہ مالدار نہیں، پیسے والی نہیں، پھر کون تھی؟ صحابہ نے پوچھا کہ کون ہے؟ میرے نبی نے فرمایا ارے سنو، جس کے لیے تمہارا آقا کھڑا ہو گیا وہ عورت کوئی اور نہیں، وہ خاتون کوئی اور نہیں، وہ تمہارے نبی کی ماں ہے، تمہارے نبی کی ماں ہے، تمہارے نبی کی ماں ہے. اگر نبی سے محبت کرتے ہو، نبی سے پیار کرتے ہو، نبی کو چاہتے ہو، تو آج یاد رکھنا آج کے بعد اگر تمہاری ماں ہے تو کھڑے ہو جانا، تمہارا باپ آئے تو کھڑے ہو جانا، محبت سے ماں باپ کے ہاتھ چوم لینا. اگر دعا کر دے تو خدا کی قسم نبی فرماتے ہیں اگر جس کے ماں باپ جس سے راضی